बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और ख़बर ये है, बल्कि ख़बर दो तीन ख़बरें हैं। एक ख़बर है कि कल इमरान खान साहब ने किस तरह की मेहमानदारी की कुछ सहाफ़ियों की। दूसरी ख़बर ये है कि कल जो व्लॉग किया था, आपके साथ शेयर की थी आमिर मीर साहब वाली स्टोरी के बुशरा बीबी का पीर पकड़ा गया है। और वो पीर कौन था? वो पीर रहमतुल्लाह साहब थे, जो प्लांट किए गए थे। वो आईएसआई के अहलकार थे और वो मामू बनाते रहे बुशरा बीबी को। बुशरा बीबी आगे इमरान खान साहब को जो है वो चक्कर देती रहीं। अब उनकी एक इन्फॉर्मेशन का एक हिस्सा बड़ा मज़े का वो रह गया था कल, वो आपके साथ शेयर नहीं हो सका, वो भी शेयर करनी है। लेकिन उससे बड़ी बात जो है वो है मुन्नस इलाही साहब का इल्ज़ाम। मुन्नस इलाही साहब ने एक फुटेज जो है वो शेयर की है अपने ट्वीट में, और वो ट्वीट मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ कि कल मेरे एक दोस्त को 2 काले वीगो में कुछ लोगों ने लाहौर में उठा लिया। एफआईए वाले कस्में खाते हैं हमने नहीं उठाया। अब कुछ दिन बाद अचानक एफआईए को पहुंचा दिया जाएगा और इनको मजबूर किया जाएगा पर्चा दो। आप लोगों को समझ नहीं आती कि हमने पीडीएम के साथ नहीं मिलना। सर जी, ये सीधा सीधा इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान के हसास अदारों के ऊपर है। और हसास अदारे जो हैं वो ज़ाहिर है कि इसकी तरदीद करेंगे ना तस्दीक करेंगे, सिंपल सी बात है। लेकिन सर ये अब ये क़यामत की निशानी है कि परवेज़ इलाही साहब का साहबज़ादा हो, चौधरी बरादरान का चश्मो चराग हो, और अगर पाकिस्तान के हसास अदारे जो हैं वो मुलव्वस हों ना हों सियासत में, मैं कहता हूँ कि चले अगर मुलव्वस भी हैं और वो उनको यूँ सीधी तड़ी करा रहा है, तो सर ये बात जो है वो काबिल हज़म नहीं है। ये बात क्यों काबिल हज़म नहीं है, ये मेरी समझ में तो नहीं आ रही बात। और मैंने कुछ अपने जो सीनियर्स हैं मैं उनसे मैंने गुफ्तगू करने की कोशिश की, उनसे जानने की कोशिश की, जो चौधरी फैमिली को भी जानते हैं, जो इनकी होता ना एक फैमिली की एक आदत होती है उसको भी जानते हैं। और मतलब कि ये क्या तर्ज़ अमल है कि इतनी तड़ी तो चौधरी बरादरान पाकिस्तान के किसी भी इदारे के किसी हवालदार को नहीं लगाते, जितनी तड़ी जो है वो अपने पर मुन्नस इलाही साहब ने लगा दी है। तो इसका जवाब बड़ा सीधा सा उन्होंने दिया। उन्होंने कहा कि जी कि इब के मार वाला मामला है। और मुन्नस इलाही साहब के बारे में आपको पहले ये भी देखना चाहिए कि वो इस वक्त कहाँ पर बैठकर ये धमकी लगा रहे हैं। ज़ाहिर है कि वो पाकिस्तान में नहीं है, और पाकिस्तान में उनको अपना पॉलिटिकल जो फ्यूचर है वो पीडीएम के साथ नज़र नहीं आ रहा। और उनकी बहुत सारी जो कमज़ोरियां हैं वो पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों और पाकिस्तान के हसास इदारों के पास जो है वो ऑन रिकॉर्ड है। तो इन्होंने ये क्लेम किया है कि ये हसास इदारों ने नाम लिए बगैर मेरा एक दोस्त उठाया है। अब इसको थोड़ा सा हम इसकी सर्जरी कर लेते हैं कि ये दोस्त है कि या ये मुलाजिम है। कोई 2-4 दिन पहले टेलिंग्स ने आपको एक ख़बर आपके साथ शेयर की थी, जो ख़बर जो थी वो ओपन सीक्रेट थी, यानी कि वो पब्लिश्ड ख़बर थी, वो कोई रॉकेट साइंस नहीं थी या वो जो कहते हैं ना कि ज़राए के हवाले से नहीं थी। वो एफआईए का एक नोटिस था जो परवेज़ इलाही साहब के 3 फ्रंटमैन, जिनमें से एक खातून थी और 2 उनके मुलाजिम, एक पंजाब असम्बली का मुलाजिम था, एक और बंदा था, उनको नोटिस जारी किया था। और ये जो उनके फ्रंट मैन हैं, और ये तीनों फ्रंट मैन जो इनके ख़िलाफ़ यानी कि मुन्नस इलाही साहब के ख़िलाफ़ जो मुकदमा है मनी लॉन्ड्रिंग का, तो ये उसमें भी ये तीनों लोग जो थे वो नामजद थे। तो उनको एक और किसी मुकदमे में इनको नोटिस जारी किया गया था। तो मुझे ये लगता है ये वीडियो देखने के बाद कि ये जो जिसको गिरफ़्तार किया गया ये इनका दोस्त नहीं मुलाजिम है, क्योंकि ये बेचारा मोटरसाइकिल के ऊपर है, माड़ा आदमी है, गरीब आदमी है। और वो भी इनका अगर आप स्टेटस देखें वो एक नायब कासिद है, इन 3 में से एक बंदा, ये इनके मुलाजमीन में से हैं। तो उनके नाम के ऊपर जो है वही पापड़ वाला, फलूदे वाला, दूसरा तीसरा यही मामला इधर भी है। तो ये इसको अपना दोस्त करार दे रहे हैं, असल में दाल में बहुत कुछ काला है। तो सर, पाकिस्तान के जो हसास इदारे हैं, पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है, उनके बारे में जो एक ख्याल पाया जाता है, और जो हमारे सीनियर हैं आमिर मीर साहब, वो उनका एक फ़लसफ़ा है, और मुझे लगता है कि वो जो उन्होंने फ़लसफ़ा पेश किया है वो उनकी ऑब्ज़र्वेशन के ऊपर बेस करता है। उनकी ऑब्ज़र्वेशन ये है कि इमरान खान साहब हों या मतलब उनके कोई भी जिनके साथ जो जुड़े हुए लोग हैं, या इमरान खान साहब को ही हम सादा सा फार्मूला अगर रख लें उनके ऊपर, तो वो ये है कि इमरान खान साहब
کو संभालना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बस की बात इसलिए नहीं है कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान के हसास इदारों ने इन दो पॉलिटिकल पार्टियों को पूरे 10-12 साल लगा के डिस्क्रेडिट किया है। तो नवाज शरीफ साहब का एक ही मुतालबा था और वो जहाँ दीदा आदमी हैं, वो इसी बुनियाद के ऊपर ये मुतालबा करते थे कि इमरान खान आपका दिया हुआ तोहफ़ा है पाकिस्तान को, पाकिस्तान के सिस्टम को, पाकिस्तान की सियासत को, तो ये तोहफ़ा आपने ही संभालना है, इसका सद्देबाब भी आपने करना है। तो अगर पाकिस्तान के हसास इदारे ख़ुद को ए पोलिटिकल करार देते हैं तो फिर उनको ए पोलिटिकल होने के लिए अपना फैलाया हुआ जो वो क्या कहते हैं मैस है, जो जिसको हम पंजाबी में खलार कहते हैं, वो जो उनका बखेड़ा है जो उन्होंने डाला हुआ है, वो खुद समेटना होगा। तो सर ये बखेड़ा समेटा जा रहा है क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के लिए कोई एक जिसको कहते हैं ना रायत देने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान के स्टेक के ऊपर वो अपनी ज़ात को ऊपर उन्होंने रखा हुआ है पाकिस्तान, या अपनी ज़ात के ऊपर वो पाकिस्तान की बलि देने के लिए भी तैयार हैं। पाकिस्तान के हसास अदारे ये समझते हैं, या सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि पाकिस्तान इस बात का मुतहम्मल नहीं हो सकता, ये पाकिस्तान के बस की बात नहीं है कि वो इस पुअर इकॉनमी के साथ आगे बढ़ सके। पुअर इकॉनमी को ठीक करने के लिए ना सिर्फ सिविल गवर्नमेंट जोर लगा रही है, आसिम मुनीर साहब भी वहाँ पर बाहर बैठे हुए हैं, डालरों डुलरों की बातें हो रही हैं, आप ये ओपन सीक्रेट है, किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। जो वो मीटिंग हुई थी आखिरी इस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, उसमें भी यही बातें कही गई थी कि जी के पाकिस्तान की इकानमी जब तक मजबूत नहीं होती, पाकिस्तान का वकार बहाल नहीं होगा। तो उनको तो बड़ी अच्छी तरह पता है कि पाकिस्तान की इकानमी का बेड़ा गर्क जो है वो किन किन बुनियादों की वजह से हुआ, किन किन फैसलों की वजह से हुआ। उनमें से एक इमरान प्रोजेक्ट भी है, या प्रोजेक्ट इमरान खान भी है। तो प्रोजेक्ट इमरान खान जो है वो बेअसर होने के लिए वो तो डिफ्यूज़ कर रहे हैं, लेकिन खान साहब जो है वो अड़ी दिखा रहे हैं। तो खान साहब की जो है ना अड़ी निकालने के लिए, जिसको हम कहते हैं ना आकड़ भनन वास्ते, इनको रोल प्ले करना पड़ना है। और जो मुनस इलाही साहब हैं उनको लगता है कि हमारी सियासत उसी सूरत चल सकती है कि हम जो हैं वो इमरान खान साहब के साथ कोई तीसरी पार्टी, तीसरा जो कहते हैं ना फोर्स के तौर पर जो है वो जिंदा रहें। तो ये उनका अपना बरल अपनी चॉइस है, अपना उनका फैसला है। हमारे इतला के मुताबिक परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो तो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को गारंटी दे चुके हुए हैं कि मुझे खिदमत का मौका जारी रखें, मेरे लिए मौके की फराहमी रखें, मैं पंजाब असम्बली जो है उसको नहीं तोड़ूंगा। तो लेकिन बेटे के हाथों मजबूर भी हैं, बेटा जो है वो अपनी सियासत कर रहा है लेकिन मुल्क से बाहर जा चुका है। और मेरी इतला के मुताबिक वो सौदेबाजियाँ हो रही हैं, वो जो होता है ना ग्रीन और ग्रे एरिया, यानी कि किन इलाकों में जो है वो आबादी लाहौर फैल सकता है। पंजाब के जो मास्टर प्लान्स हैं बड़े बड़े शहरों के, वहाँ पर जो बड़ी बड़ी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनमें से एक हाउसिंग सोसाइटी है सिटी। ये बताया जा रहा है, रिपोर्टेडली है कि जी के उनके साथ वो मामला तय हुए। 3-4 शहरों में उन्होंने जनाब कोई उनको NOC देना है, ग्रीन एरिया होता है ना वो, कि जी के ये बड़ी साइंस होती है, इसमें खरबों रुपए की दिहाड़ी लगती है, अरबों की भी नहीं, खरबों रुपए की। और वो होता ये है कि आप बड़े बड़े जो बिल्डर्स होते हैं जो इस तरह की सोसाइटीज़ बनाते हैं, बैरिया टाउन दूसरे तीसरे, आप उनको एरिया दे देते हैं, वो जो ग्रीन एरिया जहाँ पर तामीरात नहीं हो सकती, वहाँ पर आप उनको डिक्लेयर कर देते हैं और फिर वहाँ पर आप जगह भी ख़रीदते हैं, खुद से जगह ख़रीदते हैं और उधर से सड़क गुजारनी होती है। ये बहुत बड़ा एक, ये फिर कभी इस पर बात करेंगे, ये हमारा सब्जेक्ट नहीं है। तो मुनस इलाही साहब तो इन चक्रों में हैं, वो थोड़े दिनों में ज़्यादा कुछ समेटना चाह रहे हैं और इमरान खान साहब की गोद में बैठ के ही वो ये अन्नी डाल सकते हैं। और माफ़ी मंगनी है ना बाद चो, अब्बा जी माफ़ी मंग लेंगे, मतलब जो पाकिस्तान के ताकतवर 3 लोग हैं, अब्बा जी तो पहले ही पैरी बैठे हुए हैं। तो अगर फ़र्ज़ करें, अव्वल तो मुझे ये लगता है कि ये पहली बात कि ये जो बंदा उठाया गया है, ये बंदा उनका दोस्त नहीं, मुलाजिम है, और ये वही मुलाजिम है जिसको FIA वालों ने नोटिस जारी किए थे। हो सकता है कि ये FIA हो। और अगर मुनस इलाही साहब की बात अगर दुरुस्त मान ली जाए कि ये पाकिस्तान के हसास इदारे हैं, तो सर फिर उन्होंने अगर वो ये कर रहे हैं तो फिर उनके पास मेरा ख्याल है कि इनको लाइन पर रखने के लिए ज़रूरी है कि असम्बली ना टूटे, असम्बली को बचाने के लिए वो ये कुछ कर रहे हैं। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ये काम ठीक नहीं है, ये नहीं होना चाहिए इस तरह से अगर उन्होंने किया है।
لیکن پھر ہم سے زیادہ ہم نے تو قانون کی بات کرنی ہے، لیکن جو پاکستان کے پولیٹیکل پلیئرز ہیں ان میں نواز شریف صاحب، زرداری صاحب، وہ تو کہتے ہیں کہ نسامبو آپ ہی خان صاحب کو، یہ آپ نے کھڑا کیا تھا، اب اس کو آپ سمیٹیں۔ تو بہرحال یہ اس کا سیاست میں نقصان ہی ہوگا پاکستان کی سیاست میں، لیکن پتہ نہیں اب یہ فیصلہ ان کا ہے، میں اس پر کوئی بات نہیں کر سکتا۔ ہم نے تو پاکستان کے آئین کی بات کرنی ہے، اس کے مطابق جو ہے یہ اگر الزام مونس الائی صاحب کا ٹھیک ہے تو پھر بات غلط ہے، لیکن اس وقت بھی یہ بھی بہرحال ایک سوچنے والی بات ہے کہ تب یہ کیا کر رہے تھے جب باجوہ صاحب کے فون کے اوپر یہ جناب سارا کچھ فیصلے کر رہے تھے۔ تو یہ سیاستدانوں کے فیصلے ہیں، ہم نے پاکستان کے دستور کی بات کرنی ہے، اگر یہ بات درست ہے تو یہ بات غلط ہے۔ بہرحال ہم آ جاتے ہیں دوسری بات کے اوپر کہ کل عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ملاقات کی کورٹ رپورٹروں کے ساتھ، اس ملاقات کا احوال بھی بڑا مزیدار ہے۔ ہوا یہ کہ عمران خان صاحب نے کوئی کورٹ رپورٹر جو تھے ان سے ملاقات کرنے گئے ہوئے تھے، اور سکے منہ نال چاہ تک نہیں سر، رات کو آپ کے گھر مہمان آئے، سردی میں آئے، سر آپ چائے پسند ہے، تو اب پتہ نہیں وہ 4-5 انہوں نے کپ پیے، وہ گرین ٹی پی رہے تھے یا وہ پی رہے تھے کوئی کیا اس کو کہتے ہیں یخنی شخنی، تو سردی بہت تھی، یہ جو گئے ہوئے تھے ان کو کچھ نہیں ملا۔ ایک چیز اور وہاں پر دیکھے گی کہ 40 منٹ کی ملاقات میں ایک جو تھا ڈاکٹر فیصل سلطان، جو عمران خان صاحب کے ذاتی معالج بھی ہیں اور شوکت خانم کے سی ای او بھی ہیں، غالباً اس طرح کی ان کے بارے میں، یا ایم ایس کہہ لیں، جو بھی آپ کہنا چاہیں، سربراہ کہہ لیں، جو بھی کہنا چاہیں، وہاں پر وہ جو ایک کجے میں پڑا ہوتا ہے نا ڈرائی فروٹ، وہ ڈرائی فروٹ پڑا ہوا تھا، تو وہ پائن بہ کے انہوں نے کہا چاہ بھی نہیں آ رہی، کچھ بھی نہیں آ رہا، مٹھائی کے کیکس وغیرہ جو عمران خان صاحب کی عادت کرنے ملنے آتے ہیں بڑے لیڈروں کے لیے، جب کو ملنے لوگ آتے ہیں تو ساتھ میں کوئی شیرنی، کوئی مٹھائی، کوئی کیک، کوئی اس طرح کے تحفے تحائف بھی لاتے ہیں۔ عموماً ہوتا یہ ہے، یعنی وہ جو مفت خورے نہیں ہوتے ان کے گھروں میں ہوتا یہ کہ مہمان جو چیز لے کے آتے ہیں وہی ان کو کھول کے پیش کر دی جاتی ہے کہ یار تسی بھی کھاؤ ساڑھے نال، تو وہ سارے کے سارے ڈبے پیکنگ میں، وہ گڈی کاغذ چڑھے جناب، گفٹ پیک اسی طرح پڑے ہوئے ہیں۔ سر ہن رپورٹر بیچارے جڑے سکے منہ نال بیٹھے، تو فیصل سلطان صاحب نے وہاں سے خشک میوہ اٹھایا۔ اب خان صاحب باتیں کر رہے ہیں کہ یہ ہے وہ ہے، اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ کر رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ وہ کر رہی ہے۔ تو اتنی دیر میں انہوں نے دیکھا کہ اے کہ یہ مفتا میرے نال چوراں نوں پے گئے مور، تو وہ انہوں نے نا فیصل سلطان صاحب کی طرف قہر آلود نظروں سے دیکھا کہ نہ، تو جو انہوں نے اٹھائے ہوئے تھے انہوں نے وہی چکے، پتہ نہیں کس طرح انہوں نے حلقے گزارے سر۔ اس تو بعد دوبارہ ان کی جرت نہیں پڑی ان ڈرائی فروٹس کو دیکھنے کی۔ تو خیر اب یہ تو ہو گیا رات کی ملاقات کا احوال۔ اس ملاقات میں انہوں نے کہا کہ جی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ میرے بندے توڑ رہی ہے، 3 بندے توڑ چکی ہے، یہ ہو چکا ہے سر، 3 نہیں نے 13 نے، اور وہ اسٹیبلشمنٹ نہیں توڑے، وہ زرداری صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے توڑے ہیں۔ آگے آپ نے ماننا ہے نہیں ماننا آپ کی مرضی، آنے والے دنوں میں آپ کو سمجھ جائے گی۔ دوسرا فیصلہ کل تک جو تھا وہ پرویز الہی صاحب کو سبق سکھانے کا تھا۔ پرویز الہی صاحب کی طرف سے ایک بندہ گیا، انہیں کہا خان صاحب بات سنیں، عدالت کی طرف سے تو ہمیں یہ ہے نہیں کہ جی کہ آپ نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے 11 سے پہلے، تو اگر میں اعتماد کا ووٹ لے کے اسمبلی توڑ دوں گا تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا، یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ اسمبلی توڑیں گے تو آپ عذاب میں آ جائیں گے، سوچ لیں اب آپ۔ اس کے اوپر عمران خان صاحب کو مشورہ دینے والوں نے یہ دیا کہ خان صاحب آپ نے جو یہ دھمکی لگائی ہے پرویز الہی صاحب کو کہ اگر تم نے اعتماد کا ووٹ لے کے اسمبلی نہ توڑی تو میں اپنے اراکین کو کہوں گا کہ پنجاب اسمبلی سے استعفے دے دیں، تو خان صاحب وہ جا کے نون لیگ ساتھ مل گئی اور حکومت نہ گری تو پھر کیا کریں گے، پھر سر پھر کی کرو گے؟ تو انہوں نے کہا ہاں گل تو ٹھیک ہے، تو پھر انہوں نے کہا نہیں وہ پھر جو پرویز الہی کہہ رہا ہے وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ تو سر یہ خان صاحب کی جو ہے ٹوٹل سیاست جو ہے وہ او پئی، یہ اتنی ان کی سیاست ہے، اتنی ان کی سیاسی بصیرت ہے کہ 10 سیٹوں والا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ان کا اتحادی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ ہر بات کے اوپر ٹھینگا دکھا رہا ہے خان صاحب کو۔ ایک جو اہم بات رہ گئی تھی کل کی، اس سے آگے چلتے ہیں، وہ ہے کہ جو پیرنی صاحبہ ہیں بشرا بی بی صاحبہ، ان کے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کل وہ پوری داستان کہ کس طرح ان کو ایک جو تھا آئی ایس آئی کا ایجنٹ، یعنی کہ جو ڈی جی سی بننے سے بھی پہلے فیض حمید صاحب نے وہ مامور کیا ہوا تھا کہ کس طرح اس کی ڈیوٹی تھی کہ تم نے
بشرا بی بی تک پہنچنا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کی جو زوفل تقادی ہے وہ ہند سندھ میں مشہور ہو چکی تھی، تو انہوں نے ٹارگٹ کیا کہ میں نے عمران خان کو مزید الو بنانا ہے بذریعہ بیگم بشرا بیگم، اور وہ بہرحال وہ بندہ پہنچا، وہ کل میں نے پوری تفصیل آپ کو بتائی ہے۔ تو وہ بندے جو تھا وہ اس نے اپنا متقد بنا لیا بشرا بی بی صاحبہ کو بھی۔ اب بشرا بی بی صاحبہ جو تھی وہ فیض حمید صاحب کو بھی بتاتی تھی کہ میرے ایک بابا جی ہیں، وہ جناب بڑے کمال کے ہیں، وہ پہنچے ہوئے ہیں، آپ کی جو مسئلے مسائل ہیں نا، جو آپ یہ شف کے پاس پہنچ جاتے ہیں بابا، وہ فارغ ہے بابا، تو آپ آئیں، میں آپ کی ملاقات کرواتی ہوں۔ تو بی بی صاحبہ جو ہیں وہ 2 ہفتے میں 2 دن، یہ عامر میر صاحب کی سٹوری ہے کہ 2 دن جو ہیں وہ روزہ رکھتی تھی اور عمران خان صاحب کو نیڑے نہیں پھٹکنے دیتی تھی۔ اور کون ان سے ملتے تھے آ کے؟ وہ پیر صاحب ملتے تھے، وہی رحمت اللہ صاحب جو آئی ایس آئی کے اہلکار تھے یا افسر تھے، سویلین ہیں، تو وہ ملتے تھے، اور فراب گوگی صاحبہ ہوتی تھی وہاں پر، اور کبھی کبھار جو ہیں وہ آ جایا کرتے تھے فیض حمید صاحب۔ اب فیض حمید صاحب آ کے بی بی صاحبہ یعنی کہ بشرا بی بی کا پیر، بشرا بی بی صاحبہ تو وہی نہیں سی ماننا کہ مطلب روحانیت کے پتہ نہیں کون سے درجے کے اوپر پہنچی ہوئی، تو اب ان کا پیر آگے سے کہ جس کی وہ معتقد ہے۔ تو جناب فیض حمید صاحب پورا ڈرامہ کرتے تھے، فوراً جاتے تھے اپنے سبارڈینیٹ کے، جا کے ہاتھ پکڑ کے چم چم کر کے گوڈیاں نو ہاتھ لا کے گونا بڑے اعتقاد کے ساتھ یوں کر کے وہ ان کی باتیں سنا کرتے تھے، اور ساتھ ساتھ وہ باتیں کیا کرتے تھے جو فیض حمید صاحب پلان کرتے تھے کہ یوں کر کے بیوقوف بنانا ہے بشرا بی بی کے ذریعے عمران خان صاحب کو، اور عمران خان صاحب کے ذریعے وہ پہلے ڈی جی سی لگے، پھر اس کے بعد جناب وہ کیا کہتے ہیں ڈی جی آئی ایس آئی بنے، اور پھر اس کے بعد وہ چیف آف آرمی سٹاف بننے کے راستے تلاش کر رہے تھے کہ ایک وڈا بابا وچ پی گیا، اور اس وڈے بابے کا نام سی قمر جاوید باجوہ صاحب، اور وہ کہہ رہے تھے کہ نہ میرے ہندیا تو نہیں بنے گا، میں ہی بنا گا۔ تو یہ جناب لڑائی چلی، یہ انفارمیشن جو تھی وہ تھوڑی سی رہ گئی تھی جو مزے کی تھی، تو میں نے کہا کہ میں آپ کو بتا دوں، لیکن سر چودھری برادران کے ساتھ ہو ویسے زیادتی رہی ہے۔ بہرحال انجوائے کریں، یہ جو ہے نا آنے والے دنوں میں اس طرح کے کئی سیاسی معجزے ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، کچھ لوگ ٹوٹتے بکھرتے پاکستان سے بھاگتے، پاکستان سے غائب ہوتے، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ انقلابی بنتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔